आपको पता है पाकिस्तानी मर्द दुनिया में सबसे ज्यादा किस चीज से डरता है? पुलिस से। नहीं, हार्ट अटैक से नहीं, बीवी से बिल्कुल भी नहीं। पाकिस्तानी मर्द दुनिया में सबसे ज्यादा डरता है इससे, और सिर्फ डरता ही नहीं, शर्माता भी है। जैसे ये कोई छोटा सा हाइजीन को मेंटेन करने वाला बेचारा सा बेजरर सा नन्ना मुन्ना सा पैड नहीं, बल्कि एटम बॉम्ब है, जिस पे अगर किसी मर्द की नजर पड़ गई तो इससे निकलने वाली रेडिएशन से वो तो बिल्कुल अंधा हो जाएगा, साकित हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए तो यहाँ जमीन से लेके कोकेन तक, बेवकूफ से लेके ज़हीन तक, आलू मटर गोश्त खजूर अंजीर जैतून हत्ता के खातून तक खुलेआम बिकती है। और अगर कोई चीज छुपा के बेची जाती है तो वो है ये नन्ना सा मुन्ना बेचारा सा पैड। जोक सपाट, हमारी बच्चियां जब पीरियड की एज तक पहुंचती हैं तो उसे छुपाने के लिए इतना एफर्ट किया जाता है जैसे कोई अहम मुल्की राज छुपाया जा रहा हो, और पैड ऐसे खरीदा और बेचा जाता है जैसे स्मगलिंग की जा रही हो। हेलो दुकानदार भैया, जरा बात सुने, वो पैड का एक पैकेट दे दे। ओहो, पैड डैड नहीं, वो जो वहां लगाया जाता है जहां से आप सब निकले थे। और हमारी बेचारी माएँ भी बच्चियों के जवान होने पे उन्हें पैड्स इस तरह सप्लाई करती हैं जैसे जेल में कैदियों को चर्च सप्लाई की जाती है। क्यों भाई, क्या मुसीबत हो गई है? माहवारी नेचुरल है, इसके होने पे किसी लड़की या औरत को शर्मिंदा होने की बिल्कुल जरूरत नहीं। ये कोई कमी नहीं, जुर्म नहीं, पलीती नहीं, गुनाह नहीं, कोई टैबू नहीं है। अब मसला ये है कि ये बात मर्दों को कैसे समझानी है। मैं तो कहती हूँ उन्हें एक शॉक थेरेपी देनी चाहिए। पैड से यूज टू करने के लिए चारों तरफ उनकी आंखों के सामने बस पैड्स ही पैड्स लगा दिए जाने चाहिए। वो बोलें आई लव यू जानू, मैं तुम्हारे लिए आसमान के ताड़े भी तोड़ के ला सकता हूँ, तुम जो कहो मैं करके दिखाऊंगा। तो आप बोलें जानू इस पैड को 1 घंटे तक घूर के तो दिखाओ। सच में शहर में फैज मेला ना कराएं बल्कि हैज मेला कराएं, जहां दानिश्वर मर्दों को बैठकर समझाया जाए कि हैज पलीती नहीं सेहत की निशानी है, पीरियड शर्मिंदगी नहीं जिंदगी के बढ़ने की दलील है। और वो ठरकी शायर जो औरतों को सिर्फ शायरी का सब्जेक्ट समझते हैं, उन्हें ऐसे शेर सुनाए जाएं कि वो फैज को भूल जाएं और हैज को याद रखें। एक शेर तो मैं आपको सिखा देती हूँ। दुनिया को है खुर्शीदे जहां ताप का धोखा, हर रोज दिखाती हूँ मैं एक पैडे नहा और। गाने भी ऐसे सुनाने चाहिए कि जिनसे उनकी कोई सोच बदल सके, जैसे चिट्टियां कलाइयां, हाँ चिट्टियां कलाइयां वे न न न न चिट्टियां कलाइयां वे, सुन जावे मैनू पैड दिला दे, रिक्वेस्टां पाइयां वे, चिट्टियां कलाइयां वे डा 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 डा। इसी तरह से झटके लगेंगे उस मर्द की मर्दानगी पर जो औरत के हर अंग हर उस पे इसलिए पर्दा डालना चाहता है कि कहीं ये राज ना खुल जाए कि नेचर ने आदमी को नहीं औरत को चूज किया है जिंदगी बढ़ाने के लिए, और यही तो औरत की ताकत है। खैर ये तो मेरे थॉट्स थे पीरियड्स के बारे में, पैड्स के बारे में और इससे डरने वाली पेट्रियार्की के बारे में। इसी मौजू पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी अफशा मौसब को, जिनसे हम बात करेंगे अपने शो पास कर या बर्दाश्त कर। हेलो अफशा, वेलकम टू माय शो पास कर या बर्दाश्त कर। थैंक यू। क्या हाल है? सब खैर है। सब खैर है। आज का हमारा मौजू है हैज, पीरियड, मेंसेस। सबसे पहला सवाल मैं कहना चाहती हूँ कि इसको टैबू
کیوں سمجھا جاتا ہے, اس کی تاریخ کیا ہے, اور کیا عورت واقعی پلیت ناپاک ہو جاتی ہے پیریڈ میں؟ میڈیکلی کیا یہ بات پروون ہے؟ جہاں تک پلیدی کا تعلق ہے, یہ میرا خیال ہے کہ ہمارے اس ریجن میں جو پدرسری ایک عنصر چل رہا ہے اس سے جا کے کہیں نہ کہیں تعلق بن جاتا ہے. جیسے آج بھی شہروں میں بھی یہ ہوتا ہے, دادیاں نانیاں کہتی ہیں کہ اگر اچار مربع ڈالا ہوا ہے اور بچی یا گھر کی خاتون ان دنوں میں ہے تو وہ اس کو ہاتھ نہ لگائے, کہیں کیڑا نہ پڑ جائے اس کے اندر. جسٹ امیجن کہ ہاتھ نہ لگائے کہ کسی چیز میں کیڑا نہ پڑ جائے. تو اس پہ اور بچی کی, عورت کی سائیکی پہ کیا اثر پڑتا ہوگا؟ جب اتنی اویئرنیس بھی آ گئی افشاں, اس کے باوجود ہم کیوں اتنے پیچھے ہیں؟ بچیوں کو نہیں بتایا جاتا کہ آپ کے ساتھ یہ ایک نارمل ہوگا, یہ اس کو کس طرح سے آپ نے سنبھالنا ہے, کیسے. اور عموماً ہوتا یہ ہے کہ بچیاں اسکول میں ہوتی ہیں, جب کلاس روم میں ہوتی ہیں اور فرسٹ ٹائم ان کے ساتھ پیریڈس آ جاتے ہیں تو ظاہر ہے کلاس میں ان کے ہم عمر بچے ہوتے ہیں, کسی کو معلوم ہوتا ہے اور کسی کو نہیں, زیادہ تر کو نہیں. تو بچے اس کو مطلب شرمندگی میں لیتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا. ٹیچرز اس کو اس طرح سے اکوموڈیٹ نہیں کر پاتی, بچیوں کو سمجھا نہیں پاتی. اور سکولز میں بیت الخلاء کا سب سے بڑا مسئلہ ہے بچیوں کے سکولز میں, اور کوئی ایسا انتظام بھی نہیں ہوتا کہ بچیوں کو اس وقت میں بتایا جائے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اور ایک جو بات مجھے یہاں کرنی چاہیے, ہمارے انر ویئرس کے حوالے سے بھی مائیں اس طرح سے بچیوں کو سمجھاتی بالکل ایجوکیٹ نہیں کرتی, اور بلکہ اس کے اوپر بات کرنا, اس پر بھی بات کرنا ٹیبو سمجھا جاتا ہے, جبکہ انر ویئرس پہ بات کرنا کوئی ٹیبو نہیں ہونا چاہیے. کپڑے ہیں جو آپ نے اندر پہنے, تو یہاں پر تو ریپروڈکشن کا پورا ایک چیپٹر ہی نصاب سے ختم کروا دیا جاتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس میں کیا شرمندگی ہے؟ کیا ریپروڈکشن کوئی شرمندگی کی بات ہے؟ ریپروڈکشن کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے انٹل انلیس کے کاکے پیدا ہو رہے ہوں. اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ پیڈ سے کیا اتنا ڈر ہے؟ پیڈ کیوں اتنا چھپا کے 7 پردوں کے بیچ میں بیچا جاتا ہے؟ اچھا, اس کی جہاں تک میں سمجھتی ہوں, گھرانوں میں ہمارے معاشرے میں مختلف ایک معاشی سلیبز ہیں مختلف. ہر گھرانے میں اگر 3 سے 4 خواتین ہیں, ماں ہے, 2-3 بچیاں ہیں یا نند ہے, تو وہ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پیڈس ہمارے یہاں کافی مہنگے ہیں, اور پھر خوشبو کے حساب سے, پھر آپ کی ضرورت کے حساب سے, ڈے یا نائٹ میں استعمال کرنا ہے اس حساب سے ان کی جو ابھی بھی قیمت ہے وہ کافی زیادہ ہے, اور وہ افورڈیبل نہیں ہے. گاؤں میں افورڈ نہیں کر سکتی. گاؤں میں کیا, شہروں میں بھی اگر ایک بندہ ہے جس کی تنخواہ 20-25 ہزار ہے تو وہ, اور گھر میں 3-4 خواتین ہیں, تو کیسے افورڈ ہوگا. تو ابھی بھی خواتین نرم کپڑا ہی استعمال کرتی ہیں, اور اسی کو دھو کر پھر اس کو دھوپ میں نہیں سکھاتی, پھر اس کو کہیں نہ کہیں چھپا کر سکھاتی ہیں, اور وہ بیکٹیریاز کی پوری ایک اماج گاہ ہوتی ہے, انفیکشنز کی ایک پوری وہ کیا کہنا چاہیے گھر بنا ہوا ہوتا ہے. اور وہ جو انٹرنل انفیکشن کے ساتھ جو بچیاں وہ پوری زندگی بتا دیتی ہیں, اور پھر وہ ایک گائنیکالوجسٹ تک جانا بھی آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں ایک ٹیبو ہے. تو وہ کہیں کی ہو گیا بتینوں کہ وہ ڈاکٹر کول گئی ہے, اور دیتا تھلے ویاہ بنی ہوا ہے, تو وہ مطلب یہ ایک پورا ایک پروسیس ہے. اور جب عورت کو پیریڈ ہوئے ہوتے ہیں, مرد اس سے دور رہتا ہے کیونکہ شاید وہ کسی کام کی نہیں رہتی ہے, اور اس کو الگ تھلگ رکھا جاتا ہے ہماری سوسائٹی میں. کیا واقعی ایسا ہوتا ہے؟ ابھی تو پھر بھی مطلب یہ شہروں میں یا اس طرح سے الگ تھلگ کا وہ کانسیپٹ نہیں رہا, کیونکہ گھر بھی چھوٹے ہو گئے ہیں. پہلے گھر بھی بڑے ہوتے تھے, کمبائن فیملی سسٹم ہوتا تھا. تو لیکن ابھی بھی آج کی اس صدی میں بھی رواج ہے کہ وہ علاقوں سے باہر, مطلب جو گاؤں دیہات ہیں, ایک الگ سے ایک ہٹ, ایک جگہ پہلے ایک ریڈ ٹینٹ ہوتا تھا نا, وہ جو پری ہسٹورک ایجز میں, وہ ابھی بھی چل رہا ہے وہ سسٹم, اور خواتین کو وہیں پر رہنا آتا ہے اتنے دن. اب چاہے اس کو کوئی جنگلی جانور کھائے یا چاہے کوئی بھی ایسا, اور اگر اس کو تکلیف ہے, کوئی پریشانی ہے, درد ہو رہی ہے, ڈاکٹر ہے, دوائی چاہیے, کچھ چاہیے, وہ بس کیا اویئرنیس ہے اس میں؟ اس میں اویئرنیس سے زیادہ یہ ہے کہ اس کو کھانے کے لیے بھی کم دیا جاتا ہے, یا کھچڑی یا اس قسم کی غذا جو اس کو مزید
कमज़ोर करे। हालांकि ये आपके एक सेंसिटिव टाइम गुजर रहा होता है, लड़की को इस वक्त बड़ी ज़रूरत होती है कि उसका ख्याल रखा जाए, और स्पेशली जो प्राइमरी आपके ईयर्स होते हैं उसमें। लेकिन यहाँ से वो बात आ जाती है कि जो घरों की दादियाँ नानियाँ होती हैं ना, वो इस उम्र के करीब बच्चियों अपनी बहुओं को या अपनी ख़वातीन को, माओं को कहना शुरू कर देती हैं कि दूध मत दो, अंडे मत दो, गोश्त इतना मत दो, गरम चीज़ दो, ये जल्दी वड्डी हो जाएगी, मतलब नट्स मत दो, जो कि उस बच्ची की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपने फिर वहीं से रिप्रोडक्शन के काम लेने हैं। सिर्फ ग़िज़ा की ही बात नहीं है, बच्चियों को स्पोर्ट्स में हिस्सा नहीं उस तरह से लेने दिया जाता, एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाता। वो कहीं ना कहीं आपकी वो वर्जिनिटी से जाके जुड़ता है, और कहीं ना कहीं वो आपकी बहुत सारे मामलात हैं जो टैबू हैं। आप वर्जिनिटी की बात कह रही हैं, पहले पीरियड के बाद तो माएँ बच्चियों के लिए रिश्ता ढूंढना शुरू कर देती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, और कोशिश होती है कि वो जो सेकंड पीरियड आने हैं ना, वो ससुराल में जाकर ही आएँ, क्योंकि वो उसके पीछे भी एक पूरी एक फ़िलॉसफी है ख़वातीन की, जो कि उनके ऊपर इम्पोज की गई है हमारे पिदरसरी इस मुआशरे के तहत। और हुकूमती सतह पे इस पे क्या होना चाहिए, एटलीस्ट कोई प्राइस पे, अगर इस पे टैक्स ख़त्म होना चाहिए पैड्स पे, या कोई इसकी सब्सिडाइज प्राइस होनी चाहिए, कुछ ऐसा भी तो होना चाहिए। तो हुकूमत तो पहले ये बताए कि पैडमैन मूवी क्यों बैन हुई यहाँ पे? ये तो मुझे आज तक समझ नहीं आई, क्योंकि मैं तो वो वाहिद पाकिस्तान की सेलिब्रिटी हूँ कि जिसने, क्योंकि कैंपेन ये चली थी कि सब सेलिब्रिटीज़ पैड पकड़ के तस्वीर खिंचवा रहे थे कि ये सिर्फ पैड है, इससे डरने की कोई बात नहीं है, ये कुछ नहीं कहेगा। तो मैं पाकिस्तान की वाहिद सेलिब्रिटी थी जिसने ये तस्वीर खींच के लगाई थी। और अब यकीन करें अफशा, इतनी गालियाँ मुझे पड़ी हैं इस पे, और ज़्यादा गालियाँ मुझे औरतों से पड़ी हैं, बिल्कुल, जिनके लिए मैं बोल रही हूँ, जिनके लिए मैंने ये इतनी बड़ी एक स्टेप उठाया था, मुझे औरतों से ज़्यादा गालियाँ पड़ी थी। इसीलिए मैंने कहा ना कि दूसरी ख़वातीन को साथ लेकर चलना सीखें, ना कि उन्हें गिराना सीख। बहरहाल थैंक यू सो मच, इट वॉज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू, और इंशाल्लाह मुझे लगता है कि मेरी और आपकी इस गुफ्तगू से अगर एक नहीं, दो नहीं, किसी को तो कोई फ़र्क पड़ेगा और हमारे माशरे में कोई चेंज आएगा। उम्मीद तो है।